अपनी जिंदगी का एक वाकया बताऊंगा। 3 दिन तक एक मंदिर में खड़े होकर खाने की वजह से, खाने के लिए हमने 3 दिन तक घंटियां बजाई थी। वहां पर ईश्वर की पूजा और प्रार्थना के लिए लोग आते थे। जब when I was run away from my madrasa, at that time I maintain my abdomen system. मैं अपनी पेट के बचाव के लिए, मैं अपनी हिफाजत के लिए उस वक्त में गया था। लेकिन क्या प्यार मिला वहां पे, क्या बातें हुई, मैं वो आपके सामने रखूंगा। आज ये लोग मीडिया वाले कहते हैं कि कुरान जहां पढ़ाया जाता है वहां के पढ़ाने वाले अनपढ़ होते, गवार होते। आ जाओ मेरे सामने, मैं कुरान का पढ़ा हुआ, मैं कुरान का हाफिज हूं। मैंने पूरे 11 साल की उम्र में कुरान को याद किया था। मैंने कुरान का वर्णन हमारे आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत जी के सामने उसको मेंशन किया, उसको मैंने पढ़कर भी सुनाया। उनको मैंने इंसानियत के ताल्लुक से जो आयतें हैं वो मैंने उनको पढ़ करके सुनाया। मैं हाफिज कुरान। कोई बोलता है कि मदरसे का पढ़ा हुआ अंग्रेजी नहीं बोल सकता, अगर कोई बोलता है कि मदरसे का पढ़ा हुआ संविधान को नहीं जानता, अगर कोई बोलता है कि मदरसे के अंदर सिर्फ कुरान की तालीम होती, खुदा की कसम नहीं, मदरसे का पढ़ा हुआ हर फील्ड के अंदर काम कर सकता है। पूरी दुनिया जानती है। उठाइए तारीख की बड़ी किताब, एक हाफिज कुरान जिसका नाम शेख हुसैन बिन अली इब्न सीना है, 10 लाख अल्फाज की एक किताब लिखी। उस किताब का नाम अल कानून है। अल कानून के अंदर 10 लाख वर्ड्स हैज बीन रिटन बाय अबू अली सीना। ये दुनिया का बहुत बड़ा डॉक्टर माना जाता है। इनकी ये किताब आज भी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जाती। पता है कौन थे? 10 साल की उम्र में बगदाद के मदरसे में हाफिज कुरान बन गए थे। अपने कुरान को उन्होंने याद कर लिया था, तब जाकर वो बड़े डॉक्टर बने बाद में। उठाइए तारीख। आज जो दवाई का नाम हम इस्तेमाल करते हैं, कौन सी दवाई? ऑर्गेनिक इंडिया, इनऑर्गेनिक इंडिया, ये आयुर्वेदिक दवाओं के नाम है। इन दवाइयों का खोज करने वाला कौन? अबू मंसूर अली, जिन्होंने किताब लिखी किताबुल अदविया। कहां से पढ़कर निकले? अल्लाह के नबी के ऊपर नाजिल होने वाले कुरान करीम को पढ़ करके निकले। उठाइए अबुल कासिम अज़हरावी की तारीख। दुनिया में दवाई के जरिए से इलाज किया जाता था इंसानों का, एक तरीका था इलाज कराने का। लेकिन जब अबुल कासिम अज़हरावी आए तो उन्होंने कहा कि लोगों, इलाज का 2 तरीका भी हो सकता है। कहा कि कौन सा तरीका? कहा कि दवाई के साथ साथ में हम ऑपरेशन के जरिए से इलाज कर सकते हैं। तो पूरी दुनिया के अंदर ऑपरेशन के जो आलात बनाए गए, उन ऑपरेशन के आलात को बनाने वाला कोई है तो अबुल कासिम अज़हरावी। आज जो हवाई जहाज में उठते हैं, आज जिन्हें फादर ऑफ एविएशन कहा जाता है, वो कौन? वो कुरान पढ़ने वाला अबू अब्बास थे। चेचक मुहलिक बीमारी है, इस मुहलिक बीमारी का खोज करने वाला कौन? दवाई के ऊपर अल्कोहल न डाले तो दवाई तैयार नहीं होती है। बताएं, वो चेचक बीमारी को, उनकी दवाई को खोज करने वाला, अल्कोहल को वजूद में लाने वाला, उसका नाम अबू बकर मोहम्मद बिन ज़करिया अर्राज़ी। अबू बकर बिन ज़करिया अर्राज़ी कहाँ के थे? ईरान के थे। मैं झूठ बोलता हूं? उठाइए तिब्बी कांग्रेस की कॉन्फ्रेंस 1923 की लंदन के अंदर जब एक प्रोग्राम होता है तो उस प्रोग्राम के अंदर दुनिया का सबसे बड़ा डॉक्टर अगर कोई है तो उसका नाम अबू बकर मोहम्मद बिन ज़करिया अर्राज़ी का नाम आता है। ये वो लोग थे जो कुरान पढ़ना जानते थे, ये वो लोग थे जो अल्लाह के नबी को जानते थे। हाँ, बहुत सारी बातें हमारे हिंदू भाइयों की किताबों के अंदर मिलती हैं, बहुत सारी बातें हम लेते हैं। हमारे स्कूल में एक टीचर हैं सुजीत सर, हिंदी बहुत अच्छी है उनकी, तो वो कोई चीज़ अटक जाते अपने शास्त्र के मामले में तो मुझसे पूछते हैं, मैं उनको बताता हूँ। अभी वो बोले कि मौलाना दुर्गा पूजा चल रहा है, तो इसमें दुर्गे माता की जो आखिरी अवतार है वो मंत्र हमको याद नहीं। हमने कहा कि माँ सिद्धिदात्री है वो। हमने कहा कि दुर्गे माता की जो आखिरी अवतार है जिस रूप की, उस रूप को माँ सिद्धिदात्री बोलते हैं। या देवी सर्वभूतेषु माँ सिद्धिदात्री नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमो नमः। हमने कहा इसको पढ़िए सर। वो बड़े खुश होते, बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। Because we are secular, because we respect the all religion concept and all religion
command and method and has been written in their holy Granth, उनकी किताबों के अंदर जो मौजूद। हम हाफिज़ कुरान, एक आलिम दीन, मैं बड़ा आलिम नहीं, एक बच्चा हूँ, तालिब इल्म हूँ, लेकिन मेरे अंदर शौक़ है इन सब चीज़ों को जानने का। अभी उस्मानिया यूनिवर्सिटी के अंदर हम गए 1-1.5 महीने के लिए, वहाँ कुछ रिसर्च करना था हमको, तो संस्कृत की ग्रामर पढ़ने के लिए हम गए। संस्कृत की ग्रामर, अरबिक ग्रामर, संस्कृत की ग्रामर। अरबिक ग्रामर को नहव बोलते हैं, सर्फ बोलते हैं, और इंग्लिश में जो कायदा किसी भी लैंग्वेज को पढ़ते हैं तो कैसे मिलाना, कैसे जोड़ना, कैसे तोड़ना है, उसको ग्रामेरियन ग्रामर बोलते हैं, कायदा कानून बोलते हैं। जब हम पढ़ने के लिए गए, लैंग्वेज पहले से जानते थे, मालूम था, लेकिन जब हमने कहा कि जब आए हैं इस फील्ड में तो इसके ऊपर रिसर्च होनी चाहिए। जब हमारे शिव चंद्र जी सर जो है वो हमको बोलते हैं कि सालिम महोदय, वो हमको बोलते हैं, हम उनको महोदय हम भी बोलते हैं, चूँकि हमारे वो गुरु हैं, हमारे संस्कृत के अंधकार को वो तोड़ते हैं, तो वो हमारे गुरु हैं, तो हम उनके सामने वो हमको जब बोलते हैं, तो जब हम पढ़ते हैं तो इतनी सिमिलरिटी है, इतनी सिमिलरिटी अरबिक ग्रामर में और संस्कृत ग्रामर में, बहुत ज़्यादा सिमिलरिटी। बस ये कि संस्कृत ज़ुबान बोली नहीं जाती और अरबी ज़ुबान बड़े एरिया में बोली जाती। इंग्लिश तो द इंटरनेशनल लैंग्वेज है, एवरी पर्सन एंड वांट्स टू टॉक इन इंग्लिश लैंग्वेज। अब कोई ये कहेगा कि मौलाना अब्दुल्ला आप तो मदरसे के पढ़े लिखे हो, यू आर ए जिहादी, तुम जिहादी हो, तुम कुछ नहीं जानते। मैं कहूँगा कि मदरसे का पढ़ा हुआ ऐसा नहीं, मदरसे का पढ़ा हुआ हो कि किसी पाठशाले का पढ़ा हुआ हो, जब बच्चा मेहनत से पढ़ता है तो महान बनता है, महान। अभी आपके सामने मैंने एक का नाम लिया, बू अली सीना मशहूर है, लेकिन इब्न सीना इनका नाम है, शेख हुसैन बिन अली इब्न सीना। 10 साल की उम्र में फटे पुराने कपड़े पहनकर बगदाद आए और वहाँ पर उन्होंने 10 साल की उम्र में कुरान को हिफ्ज़ कर लिया। उसके बाद काम करते रहे, तो इतनी बड़ी किताब है ये, इतनी बड़ी बुक है ये, अल कानून इस बुक का नाम है। आप देखेंगे तो ये 16वीं सदी ईस्वी में तकरीबन 15 मरतबा छपी है, ये पब्लिश हुई है किताब 3 लैंग्वेज में, फ्रेंच, लातीनी और जर्मन जुबान। आज भी ये किताब पढ़ाई जाती, आज भी ये किताब पढ़ाई जाती। किसी के आंख में मोतियाबिंद हो जाए, मोतियाबिंद दिखता ही नहीं, तो इस मोतियाबिंद का सबसे पहला आई सर्जन कौन? अहमद बिन अम्मार मूसली, ये अबुल कासिम अम्मार मूसली, अबुल कासिम अम्मार मूसली, मोतियाबिंद का इलाज उन्होंने, आई सर्जन। मैकेनिकल इंजीनियर कौन दुनिया का, जिन्होंने किताब लिखी अल हैल, मैकेनिकल इंजीनियर, बिकॉज आई एम इंजीनियर, बोलते हैं ना, आई एम इंजीनियर, आई एम अ प्रोफेसर, आई एम अ डॉक्टर। मौलाना मैं डॉक्टर हूँ, लेकिन उनसे पूछिए, एक बच्चा अभी आया, परसों आया हमारे स्कूल में, मैं बैठा हुआ था, आकर के वो टेस्ट लेना था उसका, तो हमने कहा साइंस पढ़ा है, सब्जेक्ट में था, बोला हाँ। हमने कहा कि व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ साइंस। उसका अब्बा हमारे मुंह को देखने लगे। हमने कहा बोलो बेटे, आप अगर किसी इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे थे और साइंस को आप पढ़ रहे थे, साइंस, तो ये किताब है व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ साइंस। आई वॉन्ट टू नो फ्रॉम यू, मैं आपसे जानना चाहता हूं, बिकॉज यू वर स्टूडेंट ऑफ साइंस, आप स्टूडेंट थे साइंस के, प्लीज टेल मी एंड समथिंग अबाउट दैट, इसके बारे में कुछ बताइए। तो उसका अब्बा ताज्जुब से देख रहा है। तो हम जब अपने कैबिन में बैठते हैं, मैं नहीं लगता हूं कि भाई मैं कोई टीचर हूं, तो वो कहने लगे आप मौलाना के भाई हैं। हमने कहा हाँ मैं मौलाना का भाई हूँ। बोला आप मौलाना अब्दुल्ला के भाई हैं, छोटे भाई। मौलाना कहाँ हैं? हमने कहा तो वहाँ किसी कोई टीचर थे। बोला मौलाना यही है, इन्हीं को लोग अब्दुल्ला, मौलाना अब्दुल्ला बोलते हैं। बोला हो, तो वही तो हम सोच रहे थे कि भाई ऐसे सवाल क्यों कर रहे। हमने कहा कि जैसा देश वैसा भेष, बच्चा इंग्लिश मीडियम में पढ़ के आया तो इंग्लिश मीडियम में ही सवाल करना उचित है। हमने उनसे कहा कि बेटे प्लीज टेल मी व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ साइंस एंड वेयर साइंस वाज बोर्न, कब ये पैदा हुआ साइंस, प्लीज टेल मी समथिंग अबाउट साइंस।
बताओ, and who was the first scientist in the world, दुनिया के अंदर सबसे पहला साइंसदान कौन था? And the lots of people and they don't know completely about this issue, about this topic. इसके बारे में नहीं जानते हो कि दुनिया का सबसे पहले सबसे महान साइंटिस्ट कौन? दुनिया का सबसे पहला साइंटिस्ट का नाम इब्न हैसम, इब्न हैसम, जिन्होंने चश्मे को इजाद किया, जिन्होंने कैमरे के लेंस को बनाया और जिन्होंने वाटर क्लॉक को बनाया। इनकी एक किताब है जो आज भी इसकी किताब, उनकी किताब का नाम द एजुकेशन ऑफ ऑप्टिक्स, इल्म बसरियात उर्दू में बोलते हैं। इस किताब को लिखने वाले इब्न हैसम हैं, लेकिन इस किताब को जमा करने वाले राइटर का नाम स्टीफन ब्रेडली, उन्होंने इस किताब को जमा किया। तो ये सब खामखा के एतराज़ात हैं, ये खामखा के इल्ज़ामात हैं कि मदरसे में पढ़ने वाले कुछ नहीं जानते हैं। मदरसे के अंदर में जनाब सिर्फ कुरान की तालीम होती है। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने सब कुछ बताया है मेरे भाइयों, सब कुछ, सारी चीज़ें मौजूद हैं। We don't have a capacity to explain in front of the people. लोगों के सामने हम नहीं पेश करते बिकॉज वी हैव ए स्मॉल माइंड। हमारे पास हमारी IQ बहुत कम है, 100% में से 10% भी यूज नहीं कर पाते अपनी दिमाग की जो शार्पनेस है। सारी चीजें मौजूद कुरान में मौजूद है, दुनिया के अंदर मौजूद है। 200 साल के बाद में रोबोट बनेगा हम नहीं जानते, लेकिन अल्लाह बनाएगा। अल्लाह कुरान में कहता है यखलुकु मा ला तालमून व यखलुकु खल्कन अल फाइलु मिनहु खालिकुन खलक यखलुकु फ़िल मुज़ारा। यखलुकु इसका मतलब होता है वो पैदा करता है या करेगा। कौन? ईश्वर। ईश्वर पैदा करता है या करेगा। इसी खलक यखलुकु खल्कन अल फाइलु मिनहु खालिकुन को संस्कृत में कहा जाता है ब्रह्मा। ब्रह्मा एकम ब्रह्मा एक ही खालिक है इस धरती में। द्वितीयो नैस्ते नेहना नास्ते किंचन, दूसरा खालिक नहीं है। एको देवः, इसीलिए एक ही को देव मानो। सर्वभूतेषु, एक ही परमात्मा। एकम एवं अद्वितीयम, दूसरा परमात्मा बिल्कुल बिल्कुल नहीं है इस अर्थ पे, इस जमीन पे, इस संसार में हमारा सबका परमात्मा एक। व यखलुकु, वो पैदा करता है या करेगा। दो तर्जमा होता है फ़ेल मुज़ारे का। पढ़े थे हम वही मदरसे में, जिन मदरसों में बुलडोज़र चलाने की बात होती, उन्हीं मदरसे में बैठकर हम पढ़े थे सर्फ मीज़ान पढ़ते हुए। खलका खलकू फ़ेल माजी है, पास्ट का है। उसके बाद यखलुकु फ़ेल मुज़ारे, यखलुकु यखलुकान यखलुकूना, तखलुकु इस तरह करके 14 है। यखलुकु पैदा करता है या पैदा करेगा। खलका उसने पैदा किया, यखलुकु अल्लाह पैदा करता है। मैं हिंदी की चिंदी इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए, उलमा तो जानते हैं। वयखलुकु मा, अल्लाह पैदा करता है या करेगा। आज भी जो कुछ कोई नया मोबाइल आ जाए ना, iPhone 14 अब लॉन्च हो गया, तो आप iPhone 14, iPhone 13 या कोई अपाची आ जाए या कोई खपाची आ जाए या कोई उड़ने वाली बाइक आ जाए या हेलीकॉप्टर आ जाए, तो आप ये कहेंगे इसमें है यखलुकु, अल्लाह पैदा करता है। अभी पैदा करता, अल्लाह पैदा करता। आप कहेंगे कि नहीं जाने एलन मास्क पैदा करता है। नहीं, एलन मास्क में दिमाग कहाँ से आया? एलन मास्क में दिमाग कहाँ से आया? अल्लाह तबारक व तआला ने दिया। कैसे दिया? हजरत जिब्राइल तो जमीन पे आते नहीं। एलन मास्क भी आदम की औलाद, और आदम को अल्लाह तबारक व तआला ने शुरू में ही वो टोकरी में लाकर उनके दिमाग में डाल दिया। लो, क़यामत तक जितने भी साइंस पैदा होंगे वो तुम्हारे दिमाग से उनका ट्रांसमिशन जुड़ा हुआ होगा। यहीं से दिमाग तक। बोलते हैं ना किसी की आवाज़ अच्छी होती है, कोई अच्छी नात पढ़ता है, कोई अच्छा भजन गाता है, तो क्या बोलते हैं? इसकी आवाज़ इतनी अच्छी, तो दूसरा आदमी क्या बोलता है? नहीं, इसकी कोई उसकी कमाल की बात नहीं है। क्यों? इसके नाना की आवाज़ बड़ी अच्छी थी, तो नाना की आवाज़ यहाँ आ गई। देखिए, जब नाना की आवाज़ आ सकती है नाती में, तो हमारे दादा की आवाज़ क्यों नहीं आ सकती हमारे बेटे में? आदम अलैहिस्सलाम का नॉलेज क्यों नहीं आ सकता? बच्चा UPSC निकाल लिया, अरे कुछ नहीं जानता, तो उसका बाप तो जाहिल है बिल्कुल।
اس کا باپ جاہل، پورے خاندان جاہل ہے بھی. بھائی شراب پیتا ہے، ایک بھائی کھپاچی لے کے دوڑتا ہے، ایک بھائی ایئر فون لگا کے گھومتا ہے، علی بات آسان نہیں جانتا. اور اس کا بیٹا ایک دوسرا والا جو بیٹا ہے وہ UPSC نکال لیا، سب سے بڑا ایگزام کریک کر لیا. تو دوسرا کیا کہتا ہے، تجھے پتا ہے اس کا جو پردادا تھا نا وہ بہت بڑا میتھمیٹیشین تھا، وہ کھینی بناتے بناتے 5 سائنس کا میتھ کا سوال حل کر دیتا تھا. اوہو اسی کا اثر ہے، آگے جھگڑا ہی نہیں بڑھے گا، وہیں کہے گا اچھا یہ بات ہے. پتا چلا کہ وہ چیزیں منتقل ہوتی، ٹرانسفر ہوتی. تو یہ جتنے بھی یخلق اللہ پیدا کرتا ہے، ابھی ماں منے وہ چیزیں ہیں جنہیں ہم نہیں جانتے. اگر ابھی میں بولوں کہ ابھی میں پروگرام کے بعد بیٹھوں گا، بٹن دباؤں گا، میں 1 منٹ میں پٹنہ پہنچ جاؤں گا، تو آپ کیا کہیں گے کہ مولانا عبداللہ تقریر کرتے کرتے پاگل ہو گئے، اس لیے کہ 1 منٹ میں پٹنہ کیسے جا سکتے. اٹ از ویری امپاسبل، وی کانٹ ایکسپٹ دیٹ. ہم ایکسپٹ نہیں کر پا رہے، کیوں؟ امپاسبل ہے. لیکن بہت جلدی، 1 منٹ کیا 5 سیکنڈ کافی ہے یہاں سے پٹنہ جانے کے لیے. اب ایسی سواری تیار ہو رہی ہے کہ آدمی جیسے اس میں بیٹھے گا، اب بیٹھے بٹن دبائے گا، وہ 2 سیکنڈ میں 1,00,000 کلومیٹر کا سفر کرے گا. 2 سیکنڈ میں. کیسے ہو سکتا ہے مولانا؟ جیسے واٹس ایپ، موبائل، کب سے؟ 200 سال پہلے سے نا مائک، یہاں بولتے تو آواز اتنی پھیلتی، فون کا وجود ہی نہیں تھا، فون آ گیا تو کوئی تعجب نہیں. ایسے ہی 200 سال بعد جو روبوٹ اور وہ تیز رفتار گاڑیاں اور وہ سواری آ جائیں گے، اس وقت ہم کہیں گے کہ ارے بھائی یہ تو دنیا وہ ترقی کر گئی ہے. تو یہ ساری چیزیں ماں اللہ پیدا کرے گا روبوٹ کو، اللہ پیدا کرے گا سورج سے زیادہ تیز رفتار، سورج کی روشنی سے زیادہ تیز رفتار چلنے والی سواری کو اللہ پیدا کرے گا. بہت ساری ایسی چیزوں کو لا تعلمون جنہیں تم نہیں جانتے. کیوں؟ بیکاز یو ہیو ویری اسمال مائنڈ. بہت چھوٹا دماغ ہے ہمارے پاس، لیکن جب سامنے وہ چیز وجود میں آ جاتی ہے اس کے بعد کہتے ہیں ارے واہ کیا ہے. تو میرے بھائیوں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری چیزیں شریعت میں رکھی ہے، پروفیٹ محمد کی زندگی میں رکھی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں. آج واٹس ایپ آ گیا تعجب کرتے، بلکہ حضرت عمر فاروق ممبر پر بیٹھے ہیں، آواز دے رہے یا ساریہ الجبل، حضرت ساریہ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ ساریہ تمہارے پیچھے لشکر ہے، سینکڑوں میل دور ہے. تو حضرت ساریہ کی آواز ان کان میں پہنچتی ہے، حضرت ساریہ کے کان میں حضرت عمر فاروق کی آواز پہنچتی اور فوراً دفاع کرتے ہیں. لوگ کہیں گے کہ مولانا آپ جھوٹ بول رہے ہو، وہاں تو واٹس ایپ تھا ہی نہیں، کیسے آواز پہنچ گئی؟ جب اللہ تبارک و تعالیٰ بنا واٹس ایپ کی آواز پہنچا سکتے ہیں. آج تو پھر بھی واٹس ایپ نمبر ہے. کھاتے ہیں یہاں پر کیا؟ یہاں پر کھاتے ہیں بریانی، یہاں پر کھاتے ہیں مچھی، یہاں پر دال کا وہ چکن لالی پاپ بنا کر کھاتے، یہاں پر بہترین دعوت میں جاتے ہیں، ایک دم سیلفی لے کر بھیج دیتے اور کہتے ہیں کھا لو، ہیپی برتھ ڈے کیک بھیج دیا ہے کھا لو تم. وہاں پہ کتنے سیکنڈ میں؟ 1 سیکنڈ میں پہنچ جاتا ہے. واٹس ایپ میں جب یہاں سے ایک جگہ سے دوسری جگہ ہم چیز ٹرانسفر کر سکتے ہیں، تو واٹس ایپ تو ابھی اللہ کے نبی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو حضرت عمر کے ذریعے سے بتا دیا کہ لوگوں اگر واٹس ایپ آئے تو ایگزامپل ہے کن کی؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جو انہوں نے بنا نمبر کے ہی اللہ نے آواز پہنچا دی تھی. حضرت ابراہیم نے کھڑے ہو کر کہا تھا، آواز لگائی تھے لوگوں آؤ بیت اللہ میں حج کرنے کے لیے، شمبل گرام میں آؤ تیرتھ یاترا کرنے کے لیے. شمبل گرام گکھے سبراہملس گہاتمنا بھونے وشنو یششا کل کی پرادر بھوشیتی، جہاں پر وشنو یش کے ذریعے سے انتم مہارشی اتپن ہوئے، پیدا ہوئے، آؤ وہاں پہ. تو حضرت ابراہیم کے زمانے میں تو کوئی مائک نہیں، کوئی لاؤڈ اسپیکر نہیں، کوئی واٹس ایپ نہیں، کوئی ٹویٹر نہیں، اور کوئی انسٹاگرام نہیں، کوئی فیس بک نہیں. لیکن پوری دنیا نے جو بچہ ماں کے پیٹ میں بھی نہیں آیا، عالم ارواح میں جو روحیں ہیں قیامت تک آنے والی، ان تمام روحوں نے، جن روحوں نے جن تک آواز پہنچی، سب نے کہا کہ لبیک یا اللہ لبیک. جنہوں نے لبیک کی صدا لگائی
وہ انشاءاللہ تبارک و تعالی ضرور حج کرے گا اپنی زندگی کے اندر، اور حج میں وہی جاتے ہیں جنہوں نے حضرت ابراہیم کی آواز پہ لبیک کہہ دی. ورنہ 9 مرتبہ ایک حاجی صاحب روتے تھے اس مرتبہ آ کر، مولانا کیا کروں میں ڈالتا ہوں، کبھی کچھ ہو جاتا ہے، ریجیکٹ ہو کے آ جاتا ہے، کبھی کچھ ہو جاتا. ہم نے کہا کہ آپ نے لبیک نہیں کہا تھا، سو رہے تھے شاید اس وقت میں، اس لیے آپ کے مقدر میں حج کرنا شاید نہیں. لگے رہیں تو وہی لوگ جاتے ہیں. ہزاروں لوگ اپلائی کرتے ہیں پلگریمیج ٹو مکہ. اٹس گریٹ رسپانسبلٹی ٹو فار مسلم پرسن. میرے بھائیوں، چونکہ بہت زیادہ باتیں ہو رہی ہے اور بھی مقررین کو سننا ہے، لیکن بس اتنی بات میں کہوں گا کہ یقیناً یہ مبارک مہینہ ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام جو شریعت لے کر آئے اس میں بہت ساری چیزیں خواہ مخواہ جو لوگ بدنام کرتے ہیں مدرسوں کو یا قرآن کو یا مسجد کو یا علماء کرام کو، کہے کہ بھئی نہ بدنام کریں. ہمارے علماء کی ایک بڑی تاریخ رہی ہے. ہمارے وہ لوگ، ان لوگوں کی طرف دھیان مت دیجیے جو مائک اٹھاتے ہیں ہمارے مدرسے کے بچے کے پاس پہنچ جاتے ہیں. بیٹے کیا پڑھ رہے ہو؟ جی نورانی قاعدہ. اب وہ سمجھتا ہی نہیں کہ کون سا قاعدہ بولا، نورانی قاعدہ پڑھتے ہیں. اب پھر فوراً وہ سوال کیا کرتا، اچھا چھوڑو جو بھی پڑھ رہے ہو، یہ بتاؤ کہ بھارت کا سمویدھان کب لاگو ہوا. اب نورانی قاعدہ پڑھنے والا بچہ اس سوال کا جواب دے پائے گا؟ نہیں دے پائے گا. تبھی وہاں کیا بولتے ہیں وہ میڈیا والے، یہ دیکھیے مدرسے میں ہم نے سوال کا جواب کیا، سمویدھان کب لاگو ہوا یہ بچہ نہیں بتا پا رہا ہے. بے وقوف، وہ نورانی قاعدے کا طالب علم ہے، وہ LKG UKG کا بھی نہیں، اس سے پہلے کا جو اسٹوڈنٹ ہے. وہ اتنی بڑی گستاخی کرتے ہو. میں تو یہ کہتا ہوں کہ جب اناپ شناپ سوال کرے آپ کے مدرسوں میں مکتب میں جا کر، تو آپ یہ کہو کہ تم نے آ کر گستاخی کی ہے. وہ پوچھے گا گستاخی، تو آپ کہیے گے کہ تم بھی گستاخی کا اسپیلنگ کرو. مائک لے کر آئے ہو، پہلے گستاخی جو تم نے کی ہے مدرسے کے چہار دیواری کا بھی ہجے کرو بیٹے، پتہ چلے گا تمہیں. وہ دیکھیے گا، بھاگے گا، مائک بھی لے کر کے کیمرہ بھی لے کر کے بھاگے گا. گورنمنٹ کو ادھیکار ہے سروے کرائیں، چونکہ گورنمنٹ ہے ان کو ادھیکار ہے کرائیں، لیکن کوئی خواہ مخواہ کسی مدرسے کو ٹارگیٹ کر کے اس کو پریشان کرنا کہ نہیں ان مدرسوں میں صرف قرآن کی تعلیم ہوتی ہے. ہمارا عقیدہ جڑا ہوا ہے، عقیدہ جڑا ہوا ہے، کانسیپٹ جڑا ہوا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ صرف مدرسے سے محبت کرتے ہیں. آج بھی خدا کی قسم اس زمین کو اگر خون کی ضرورت پڑی تو ہم خون دے کر اس زمین کی پیاس کو بجھائیں گے. اسلام کا یہ حصہ ہے. اسی لیے غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. میں تو یہ کہتا ہوں ہمارے ہندو بھائیوں، آپ بھی کھڑے ہوئیں، آپ پاٹھشالے قائم کیجئے چھوٹے چھوٹے. اگر نہیں آتے کوئی پڑھانے کے لیے، اگر گرو جی ہمارے مہاراج لوگ ٹائم نہیں دیتے ہیں، تو میں آؤں گا آپ کو پڑھانے کے لیے. پڑھاؤں گا آپ کو، گیتا پڑھاؤں گا میں آپ کو، رگ وید پڑھاؤں گا آپ کو، سام وید پڑھاؤں گا آپ کو، اتھرو وید پڑھاؤں گا، رامائن پڑھاؤں گا آپ کو، اب اپنشد پڑھاؤں گا آپ کو. میں پڑھاؤں گا. کیوں؟ اچھی باتیں ہیں موجود اس میں. کیسے پتا چلے گا؟ جب تک اس کا گیان نہیں ہوگا. اسی لیے کہا شری کرشن جی نے صاف لفظوں میں کہا، ادارا یہ سب سخی ہیں، پیسے لٹاتے ہیں، بڑا مقام ہے، لیکن ایک طرف ادارا سرو ایویتے گیانی تاتمیو میمتم آستھتا سیوکتاتما مامے مامتمام گتم. لیکن جس کو میرا گیان ہے، ایشور کا گیان ہے، جس کو پرماتما کے سوروپ کا گیان ہے، وہ پرماتما کہتا ہے کہ اس سے بڑا مہان کوئی نہیں. کہ ہیتو برہم گتستانتی ستسنگتی دان وچارتوشا. ہم نے تحقیق کی میرے ہندو بھائی. میں پڑھتا ہوں اس شلوک کو، میں رٹتا ہوں، ہفتے 10 دن تک تب جا کر یاد ہوتا ہے. سنسکرت گرامر کو اللہ کے فضل سے اس کو پڑھ کر سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں. اللہ کی ذات پر مجھے بھروسہ ہے کہ ایک ورڈ میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوگی. لیکن اتنی بات کہوں گا کہ جیسے قرآن کی تعلیم ہوتی ہے مدرسوں میں، آپ چھوٹے چھوٹے پاٹھشالے بنائیں اور اس کے اندر منتر اور شلوک کو پڑھیں. سماج کی بیٹی کی عزت کیسے ہو، اس کے شلوک موجود ہیں. سماج کی بیٹی اپنے سماج میں کیسے رہیں.
اس کے وہ شلوک موجود ہیں سماج میں.